जैसा आप जानते हैं कि 2019 के बाद जो सबसे बड़ा मसला जम्मू कश्मीर के हवाले से यहाँ तक कि लद्दाख में आपने देखा कैसे हालात हुए, वो यहाँ की ज़मीन और यहाँ की नौकरियों को लेके रहा है। एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी रहा, बल्कि ये फिनोमेना पूरी दुनिया में है कि लोग अपने कल्चर को, अपनी लैंड की, क्योंकि लैंड के साथ आपके जुड़े हुए जज्बात होते हैं, आपका कल्चर होता है। पूरी दुनिया में एक रिबेलियन चल रहा है। लद्दाख में हमने हाल ही देखा, और हमारा जम्मू कश्मीर में भी यही मामला है। लोग को एक डर है, एक खौफ है कि हमारी ये जो ज़मीन है या हमारी नौकरियां हैं ये महफूज नहीं है, ये हमारे लिए नहीं है। और हमने देखा भी 2019 के बाद यहाँ भी बुलडोज़र चला। जो गरीब लोग कहीं 2 मरले, 4 मरले, 10 मरले में किसी का घर था, किसी की दुकान थी, उसके ऊपर जो है बुलडोज़र चलाया गया और कोई उनकी सुनवाई नहीं हुई। तो जिसमें आपने देखा कि जम्मू में खास कर जो शेड्यूल्ड ट्राइब के इलाके, गुज्जर, पहाड़ी, बटंडी या दूसरे इलाके में बसे थे, या कश्मीर में भी कई जगह, यहाँ तक कि गरीबों ने स्कूल बनाए थे इन घासचराई में या स्टेट लैंड में, तो उनको भी जो है उड़ाया गया। तो ख्याल ये था कि जो 2019 में हुआ, तो जब इलेक्शन हुए 2024 में, तो ये ख्याल था कि एक सरकार बनेगी और शायद वो कोई ऐसे कानून नए बनाए, क्योंकि रेवेन्यू डिपार्टमेंट चीफ मिनिस्टर साहब के पास है, जिससे न सिर्फ गरीबों के घर बचेंगे, गरीबों की दुकान बचेगी जिससे उसका रोज़गार होता है या उसका अपना घर बचेगा, बल्कि जो हमारे जो टूरिज़्म के साथ वाबस्ता हमारे होटलियर्स हैं, जिनकी लीज़ ख़त्म हुई है, बहुत साल पहले ख़त्म हुई है, कि उसको दोबारा जो है उनको कंटिन्यू करने दिया जाएगा। और इसकी खातिर ये सरकार कोई ना कोई कानून लाएगी। पर अफसोस है, कानून तो दूर की बात है, जब ये होटल वालों ने अभी यहाँ अदालत में इसको चैलेंज किया, तो वहाँ जाके सरकार की तरफ से कोई जो है कोई वकालत की नहीं गई इन होटलियर्स की। तो ये मसला खाली टूरिज़्म या होटलियर्स का नहीं, ये आम लोगों का मसला है। आपने देखा कि इस अरसे में 2019 से लेके आज तक कितने मकान, कितने स्कूल, कितने दुकानों को उजाड़ा गया, कितने लोग घर से बेघर हो गए। और मैं समझती हूँ कि सरकार की ये तरजीह होनी चाहिए थी कि एक ऐसा बिल लेके आए जिससे रेगुलराइज हो, कम से कम जिसको 30 साल से ज़्यादा अरसा हो गया हो, 30 साल से ऊपर, चाहे वो कोई गरीब आदमी हो, चाहे उसका घर हो, चाहे उसकी दुकान हो, उसको रेगुलराइज किया जाए। और इसी तरह जो होटल वाले हैं, देखिए ये होटल वालों ने यहाँ बहुत मुसीबत देखी, और टूरिज़्म का जो जिंदा रखा वो इन लोगों ने रखा, रोज़गार देते हैं ये, और हज़ारों लोग इनके साथ काम करते हैं। 2022 में एक कानून लाया गया जिससे लीज सारी ख़त्म की गई। तो तब से लेके आज तक तो किसी होटल को टेक ओवर नहीं हुआ, मगर जब अब सरकार बनी है, इलेक्टेड सरकार है, तो होटल्स को टेक ओवर किया गया, और अनफॉर्चुनेटली सरकार खामोश रही। मतलब ये मुझे समझ नहीं आती ये बात कि इतना बड़ा जो हमारा टूरिज़्म का है, इसके साथ लाखों लोग जुड़े हुए हैं, होटल वाले बड़े मुश्किल हालात में उन्होंने काम किया, इस सनत को ज़िंदा रखा, और आज कहते हैं कि भाई लीज़ एकदम, कई बड़े जो हमारे हेरिटेज होटल्स हैं, चाहे नीडोज़ है, चाहे हाईलैंड पार्क है, या दूसरे होटल हैं, अभी तो गुलमर्ग से शुरू हुआ, पहलगाम पहुँचेंगे, दूसरी जगह पहुँचेंगे। तो इसके बारे में जो चीफ मिनिस्टर साहब हैं, खुद वो रेवेन्यू मिनिस्टर हैं, बिल्कुल खामोश हैं, वो इस बारे में कोई बात नहीं करते हैं। हमने बिल लाया था पिछली बार पीडीपी में, वहीद परा साहब ने एक बिल लाया था, ये जो आम लोग, जो गरीब लोग हैं, उनके लैंड को जो है उसको रेगुलराइज करने का, उसको नहीं एक्सेप्ट किया गया। आज उन्होंने दोबारा से फिर एक बिल लाया है हमने, जो लैंड होल्डिंग्स ऑफ इंडिविजुअल्स, फैमिलीज एंड इंस्टीट्यूशंस who have been in continuous possession of land for 30 years or more, thereby securing their rights, preventing arbitrary evictions, and ensuring social and economic stability across Jammu and Kashmir, including lease land to hotels, institutions in Gulmarg and Pahalgam. ये हमने इस बार फिर से एक बार बिल लाया है, क्योंकि ये जो होटल वाले, इन्होंने कर्ज करके सब पे अपनी घर में जेवरात बेच के सारा होटल्स में इन्होंने इन्वेस्ट किया,
تو آج ان کو جس طرح بے دخل کیا جا رہا ہے میں سمجھتی ہوں یہ بہت غلط ہے. چیف منسٹر صاحب کو چاہیے ایک پالیسی لے کے آئے اس بارے میں, اور تب تک کورٹ میں اس کو ڈیفینڈ کرے کہ ان کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے, اور جو غریب لوگ ہیں ان کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. اور یہ تو سب سے جو باہر کے لوگ ہیں وہ ان ہوٹلز پہ ان کی نظر ہے. میں اب کسی کا نام نہیں لینا چاہتی. یہاں جندل گروپ آئے, وہ کہتے ہیں وہ سارا گلمرگ لینا چاہتے ہیں. تو مجھے نہیں معلوم کہ ہماری سرکار خاموش کیوں ہے, کیونکہ الیکشن سے پہلے انہوں نے سارے لوگوں کو, چاہے وہ غریب آدمی ہے, کسی کا گھر بنا ہے گھاس چرائے میں, چاہے اسکول بنا ہے یا کسی کا ہوٹل بنا ہے, انہوں نے اپنے لوگوں کو بیچ کے ان کو بتایا تھا کہ بھئی ہماری سرکار بنے گی تو ہم سب کچھ ٹھیک ٹھاک کریں گے, آپ کی لیز بھی بڑھا دیں گے, آپ کا گھر بھی نہیں جانے دیں گے. مگر جندل صاحب یا دوسرے صاحب آئے, مجھے نہیں معلوم کہ کوئی نئی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے کیا ان کے ساتھ سرکار کی. تو اس کے بعد بالکل سرکار خاموش ہے, یہاں تک کہ جو کورٹ میں بھی سرکار نے کوئی ڈیفینس نہیں کیا ہے اس کا. تو اب کہہ رہے ہیں کہ اس کا آکشن ہوگا. دیکھیے ہندوستان میں کہیں بھی جہاں بھی آکشن ہوتا ہے تو پہلا رائٹ ہوتا ہے ان کا جن کے پاس لیز تھی. تو یہ بتائیے مجھے ہمارے ہوٹل والے جو ہیں وہ کہاں کمپیٹ کر پائیں گے جندل کے ساتھ, اڈانی کے ساتھ, امبانی کے ساتھ, بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ وہ کیسے کمپیٹ کر پائیں گے. اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں جو کشمیریوں کو ایک ذہن میں ایک ڈیموگرافک چینج کی ایک انسیکیورٹی تھی کہ ہم سے سب کچھ آہستہ آہستہ چھینا جا رہا ہے, جس کے لیے لداخ جلا, جس کے لیے لداخ میں 4 لوگوں کی موت ہوئی, جس کے لیے سنم وانگچک اس وقت جیل میں ہے, جس نے 370 کو ہٹانے کے وقت بڑا ویلکم کیا تھا, یونین ٹیریٹری بننے کے وقت بڑا ویلکم کیا تھا. تو کہیں نہ کہیں یہ سارا جو ہے اس کے بارے میں سرکار کو چاہیے کہ وہ ایک پالیسی بنائے. اور ہم نے بھی بل لایا ہے, وہی پرا نے بھی ایک بار پھر بل لایا ہے کہ جو ہمارے غریب لوگوں کے پاس جو بھی لینڈ ہولڈنگس ہے, چاہے دکان کو لے کے, مکان کو لے کے یا ہوٹل والس کو, اس کو ایک بل لا کے, اگر وہ نہیں لانا چاہتے تو ہم بل لا رہے ہیں کہ اس کو ایکسیپٹ کیا جانا چاہیے, اس کو پاس کیا جانا چاہیے اور ریگولرائز کیا جانا چاہیے. تو میری عمر صاحب سے یہ گزارش ہے, انہوں نے کہا تھا کہ مجھے تو چوز کرنا ہے کہ میں ممتا بنرجی بنوں یا نوین پٹنائک بنوں. تو میری ان سے گزارش ہے کہ آپ نہ ممتا بنرجی بنیے نہ نوین پٹنائک بنیے. اگر آپ کو بننا ہے تو کیجریوال بنیے, جنہوں نے دلی میں اتنے مشکل حالات میں لوگوں کو مفت بجلی دی, لوگوں کو گیس دیا, اچھے ہسپتال دیے, جو اللیگل اس وقت جو مانی جاتی تھی بستیاں ان کو ریگولرائز کیا, اتنی اچھی گورننس دی, بجائے اس کے باوجود کہ ان کے سر پہ بھی ایک لیفٹیننٹ گورنر بیٹھا ہوا تھا, ان کو بھی سانس نہیں لینے دیا جا رہا تھا, ان کو جیل میں بھی ڈال دیا, مگر اس کے باوجود وہ اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے. آپ کو بھی مجھے لگتا ہے اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے. کم سے کم یہ جو زمین کا جھگڑا ہے اس کو نپٹانا چاہیے, اس کے لیے ایک بل لانا چاہیے. تھینک یو.